इस एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे उरूज रईस गुलामों से कहता है कि हमें तुमसे कोई मसला नहीं, अगर तुम लोग यहाँ से चले जाते हो तो अपना सर बचा लोगे, वरना तुम लोगों को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। ये सुनकर तमाम जख्मी गुलाम वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन एक गुलाम ने इलियास की गर्दन पर खंजर रखा होता है। इसके बाद उरूज उससे कहता है, उन्होंने हार मान ली, देखो वो जा रहे हैं। जिसने तुम्हें यहाँ पर भेजा है उसने तुमसे कहा होगा कि इन दो आदमियों को शिकस्त देना बहुत आसान है। देखो वो जान बचाना चाहते थे, इसलिए वो यहाँ से चले गए। ये सुनकर वो गुलाम कहता है, मैं अकेला रह गया हूँ, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा। ये सुनकर उरूज इलियास से कहता है, अगर तुम होशियार रहो तुम कज़ाकों से भरे जहाज को शिकस्त दे सकते हो, लेकिन जब मैदान जंग में होशियार नहीं हो तो इस तरह का आदमी तुम्हें पकड़ सकता है। ये सुनकर इलियास कहता है, आप ठीक कह रहे हैं आगा रईस, मैं इससे सबक सीखूंगा और एहतियात करूंगा। ये कहकर वो गुलाम को धक्का देता है और उरूज उस गुलाम पर हमला कर देता है। यहाँ एक सिपाही खिजर से कहता है, तुम लोगों ने मरने के लिए अच्छा मकाम चुना है। ये सुनकर खिजर ज़ैनब से कहता है, क्या तुम्हें मुझ पर यकीन है? जिसके जवाब में ज़ैनब कहती है, नहीं। खिजर कहता है, मुझे भी ऐसा ही लग रहा था। ये कहते हुए खिजर ज़ैनब को साथ लेकर समंदर में छलांग लगा देता है और ऊपर से सिपाही उन पर तीर बरसाना शुरू कर देते हैं। यहाँ इलियास उस गुलाम से कहता है, लगता है कि तुम मार खाने के बाद ही होश में आओगे। और उरूज से कहता है कि मुझे इजाजत है भाई। जिसके जवाब में उरूज कहता है, हमने एक लंबी बात की है, इसे मेरे पास आने दो। इसके बाद उरूज उस गुलाम से कहता है, उन्होंने तुमसे जो वादा किया है लगता है तुम्हें वाकई उसकी जरूरत है। जिसके जवाब में वो गुलाम कहता है, हाँ मैं मजबूर हूँ। ये सुनकर उरूज मुस्कुराते हुए कहता है, हमें जरूरतमंदों की मदद करना पसंद है, लेकिन माजरत के साथ हम तुम्हें अपना खून बहाने नहीं देंगे। ये सुनकर वो उस पर हमला कर देता है। उरूज बड़ी आसानी से उस पर काबू पा लेता है। ये देखकर वो गुलाम कहता है, जाहिर है कि तुम मेरा खून बहाना चाहते हो, आओ मैं तैयार हूँ। लेकिन उरूज और इलियास अपनी तलवारें उठाकर वहाँ से चले जाते हैं। ये देखकर वो गुलाम हैरान रह जाता है। यहाँ खिजर और ज़ैनब एक कश्ती में आकर चढ़ जाते हैं। इसके बाद ज़ैनब कहती है, अब हम क्या करेंगे? जिसके जवाब में खिजर कहता है, पहले हम इस जजीरे से निकलेंगे, फिर तुम अपनी जिंदगी बचाने के लिए मेरा शुक्रिया अदा करोगी। जिसके जवाब में ज़ैनब कहती है, अगर तुम न होते तो मेरी जिंदगी खतरे में ही ना पड़ती। इसके बाद वो कश्ती की रस्सियां खोलने लग जाते हैं। यहाँ एंतवान और उसके साथी इसहाक को अगवा करके ले जा रहे होते हैं। एंतवान एक आदमी को सिक्के देकर कहता है, ये आपकी खिदमत के लिए है और योर्गो को मेरा सलाम भी कहना। पोसीडन कभी उसकी सोहबत नहीं भूलेगा। जिसके बाद वो वहाँ से रवाना हो जाते हैं। यहाँ कैलमिनोस की बंदरगाह में सिपाही खिजर की तलाश कर रहे होते हैं। कमांडर अपने सिपाहियों से कह रहा होता है, हर कश्ती में तलाश करो, पूरे समंदर की छानबीन करो और उस बेनाम आदमी को तलाश करो। उसी दौरान पेत्रो वहाँ पर आ जाता है और कमांडर से कहता है, क्या तुम्हें लगता है कि ये लोग उस आदमी को ढूंढ लेंगे? कमांडर कहता है, जनाब हम कोशिश करेंगे। जिसके जवाब में पेत्रो गुस्से में होकर कहता है, मुख्तसर बात करो, तुमने अभी ठीक कहा, रात को तुमने उस आदमी को बेनाम कहा, उसने कुछ वाकई बेनाम काम किया है। क्या एक आदमी सिर्फ दिखावे के लिए इतना खतरा मोल लेगा? जिसके जवाब में रात को कहता है, शायद ये किसी मुसलमान ने हमला किया है जो हमें रूहानी तौर पर खत्म करना चाहता है। जिसके जवाब में पेत्रो कहता है, मुझे ऐसा नहीं लग रहा, घंटी बजाकर वो हमारा ध्यान हटाना चाहता था, मगर वो कुछ और ही कर रहा था, लेकिन क्या? ये सुनकर रात को कहता है, जनाब पेत्रो, कुछ आदमियों ने उसको शहजादा मुराद के पीछे जाते हुए देखा है। ये सुनकर पेत्रो कहता है, अगर ऐसा है तो मुराद को मेरे पास लेकर आओ, वो जरूर जानता होगा कि वो लोहार क्या चाहता था। यहाँ ज़ैनब खिजर से कहती है, अभी तुम कहाँ जा रहे हो? जिसके जवाब में खिजर कहता है, मैं अपने वतन जा रहा हूँ, मैं तुम्हें एक महफूज बंदरगाह पर छोड़ूंगा, फिर तुम्हें जहाँ जाना है कश्ती लेकर वहाँ चले जाना। जिसके जवाब में ज़ैनब कहती है, तुम जैसे कज़ाकों के होते हुए कौन महफूज है? खिजर कहता है, मैं कज़ाक नहीं हूँ। जिसके जवाब में ज़ैनब कहती है, तुमने ठीक कहा, तुम कज़ाक नहीं हो, बल्कि तुम कज़ाकों के भी बादशाह हो। ये सुनकर खिजर गुस्से में कहता है, अगर तुम्हें कज़ाकों से इतनी नफरत है तो उनके घोंसलों में क्यों गई? जिसके जवाब में ज़ैनब कहती है, मैं जेज़वली फिरके से मुंसलिक हूँ। हम दोस्तों ने मिलकर इस्कंदरिया में एक यतीम खाना कायम किया। हम उन बच्चों की हिफाजत करते हैं जिनके खानदानों पर कज़ाकों ने हमला किया। उन्हीं मासूम बच्चों में से एक बीमार था और मैं उसी के लिए यहाँ पर दवाई लेने आई थी। फिर खिजर उसे अपना नाम बताता है और उससे बातें करने लग जाता है। आखिर में ज़ैनब उससे कहती है, मेरा नाम ज़ैनब है, तुमसे मिलना मेरे लिए शरफ की बात है कज़ाक खिजर। यहाँ शहजादा मुराद पेत्रो को बताता है कि उस लोहार ने मुझे मारने की कोशिश की। बज़ाहिर वो मेरे चचा का भेजा हुआ किराए का कातिल था,
اس کے بعد پیترو اس سے پوچھتا ہے کیا اس نے کوئی خاص حرکت کی تھی، کوئی خاص بات کہی ہو، کوئی خاص کام کیا ہو؟ جس کے جواب میں شہزادہ مراد کہتا ہے میرے والد جیمز سلطان کا دیا ہوا ہار میرے گلے میں تھا، اس نے وہ مجھ سے لے لیا۔ یہ سن کر پیترو پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اس ہار کی ضرور کوئی اہمیت ہوگی۔ جس کے جواب میں مراد کہتا ہے وہ ایک سادہ ہار تھا، اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ لیکن اس کے 2 حصے تھے، جب اسے کھولا جاتا تھا تو اس کا دوسرا حصہ اوپر آ جاتا تھا، اس کا سر مڑا ہوا تھا۔ اس کی باتیں سن کر پیترو ایک نقشہ بناتا ہے اور کہتا ہے کیا وہ ایسا دکھتا تھا؟ جس کے جواب میں مراد کہتا ہے ہاں تقریباً ایسا ہی تھا۔ یہ سن کر پیترو زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد مراد وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا کمانڈر کہتا ہے ہم اس غدار کو ڈھونڈ کر اس کا سر قلم کر دیں گے۔ یہ سن کر پیترو کہتا ہے اسے مارنے سے کچھ نہیں ہوگا، اصل بات یہ ہے کہ اسے بھیجا کس نے، تاکہ ہم اپنے پورے سرار مخالف جنگجو کو پہچان سکیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے ذریعے سب سے بڑے دشمن کے ٹھکانے تک پہنچ جائیں۔ پھر وہ کمانڈر کو باہر بھیج دیتا ہے اور اپنے خاص آدمی سے کہتا ہے یہ ہار، یہ مقدس چیز، ہو سکتا ہے کہ یہ بہت ہی اہم چیز ہو۔ جہاں خضر اس ہار کو نکال کر دیکھنے لگ جاتا ہے۔ جس کے بعد زینب پوچھتی ہے یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ سن کر وہ اس ہار کو چھپا دیتا ہے اور کہتا ہے جس طرح تم ایک معصوم بچے کے لیے یہاں پر آئے ہو، میں یہاں کچھ معصوم لوگوں کے لیے آیا ہوں۔ یہ سن کر زینب کہتی ہے یہ سارا ہنگامہ تم نے اس کے لیے کیا، اس کے لیے تم نے بہت سے لوگوں کا خون بہا دیا۔ جس کے جواب میں خضر کہتا ہے معصوموں پر رحم کھانا چاہیے، ظالموں پر نہیں۔ خیر تم میری بات نہیں سمجھو گی، آگے ایک بندرگاہ ہے، میں تمہیں وہاں سے روانہ کر دوں گا۔ یہاں عروج اور اسحاق ایک بازار سے جا رہے ہوتے ہیں۔ اسحاق عروج سے کہتا ہے آپ نے ان لوگوں کو چھوڑ کر اچھا کیا، میں بھی یہی کرتا، لیکن اسی دوران عروج رئیس کہتا ہے لیکن تمہیں لگتا ہے کہ ہمیں انہیں مارنا چاہیے تھا، ان کی زبان کھلوانی چاہیے تھی، ہے نا؟ جس کے جواب میں اسحاق کہتا ہے اس سے ہم پتہ لگا لیتے کہ یہ حرکت کس کی ہے۔ اس کے جواب میں عروج کہتا ہے میں تمہاری طرح نرم دل نہیں ہوں الیاس، میرا دل پتھر کا ہے، تم جانتے ہو۔ میں نے ان پر ترس کھا کر انہیں نہیں چھوڑا، ہم پر جنہوں نے حملہ کیا وہ غلام تھے، وہ اپنی آزادی کے لیے ہم سے لڑ رہے تھے۔ بچہ بچہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کس نے جال بچھایا تھا۔ جس کے جواب میں الیاس کہتا ہے کیا تمہیں لگتا ہے کہ وہ جعفر ہے؟ جس کے جواب میں عروج کہتا ہے یہ کام جعفر اکیلا اپنے طور پر نہیں کر سکتا، ہمیں پتہ لگانا ہوگا کہ کس نے اس کی مدد کی۔ یہاں انتوان نے اسحاق کو ایک پنجرے میں بند کیا ہوتا ہے۔ اسحاق مسلسل اپنے بھائیوں کے نام پکار رہا ہوتا ہے اور وہ بے ہوشی کی حالت میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ اسے سمندر میں ڈال دیتے ہیں۔ پانی کے اندر جاتے ہی اسحاق کو ہوش آ جاتا ہے، پھر وہ اسے دوبارہ اوپر کھینچتے ہیں۔ اس کے بعد انتوان اسحاق سے کہتا ہے تم اپنے لٹیرے بھائیوں کی طرح نہیں ہو، تمہیں سمندر پسند نہیں ہے، تم جینوا کے بیٹوں سے چھپتے ہوئے اس جزیرے میں زندگی کے مزے لیتے ہو، لیکن تمہیں سمندر پسند نہیں، یہ بھلا کیا بات ہوئی؟ یہ سن کر اسحاق کہتا ہے یہ سب تمہیں کیسے پتا؟ تمہیں کیسے پتا کہ مجھے سمندر پسند نہیں؟ تم نے میرے بارے میں اتنی معلومات کہاں سے لی؟ کس غدار نے تمہارا ساتھ دیا؟ اس کی باتیں سن کر انتوان ہنس رہا ہوتا ہے۔ یہاں جعفر سرائے میں جوا کھیل رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران اس کا آدمی وہاں پر آ کر کہتا ہے مزدور کام نہیں کر سکے۔ یہ سن کر جعفر اس سے کہتا ہے چند دنوں کے لیے میں ادھر نہیں ہوں گا اور یہ کسی کو مت بتانا۔ جیسے ہی وہ سرائے سے باہر نکلتا ہے اس کا سامنا عروج اور الیاس سے ہو جاتا ہے۔ عروج اس سے کہتا ہے کہ سرائے میں تو ابھی رش ہوئی ہے، تم بلی کی طرح کہاں بھاگ رہے ہو؟ جس کے بعد الیاس کہتا ہے آغا اس سے پوچھو کہ یہ کس سے بھاگ رہا ہے، پھر ہمیں پتہ چلے گا۔ یہ سن کر جعفر کہتا ہے میں آپ کی بات نہیں سمجھا، آپ لوگ کیوں مجھ سے سوال جواب کر رہے ہو؟ جس کے جواب میں عروج کہتا ہے آج جو کچھ ہوا وہ میں بھلا دوں گا، لیکن اگر ایسا دوبارہ کیا تو میں سوال جواب نہیں کروں گا، سیدھا سزا دوں گا۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ جعفر چھپتا چھپاتا کہیں جا رہا ہوتا ہے اور عروج کا خاص آدمی اس کا پیچھا کر رہا ہوتا ہے۔ جعفر کلچ بے کے بیٹے کے پاس آ جاتا ہے۔ کلچ بے کا بیٹا اس سے کہتا ہے تم نے اپنا دماغ چلایا اور ناکام ہو گئے۔ یہ سن کر جعفر کہتا ہے آپ نے کہا تھا کہ اگر میں ناکام ہو گیا تو آپ میرا ساتھ دیں گے۔ جس کے جواب میں کلچ بے کا بیٹا کہتا ہے ہاں میں نے کہا تھا، لیکن تم نے کہا تھا کہ تم انہیں زخمی کر دو گے، تم نے ان کے خلاف تلوار اٹھانے کی جرت کیسے کی؟ جس کے بعد جعفر کہتا ہے اگر اس کا اختتام اچھا ہوا تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، لیکن میں نے کٹ پتلیوں کا انتظام کیا جو ناکام رہے۔ یہ سن کر وہیں موجود غلام فروش کہتا ہے میں نے اس کو مضبوط آدمی دیے تھے، لیکن آپ کا دشمن اچھے طریقے سے لڑا۔ یہ سن کر کلچ بے کا بیٹا اور غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے تم ناکام ہوئے جعفر، اور اب ہمارے آدمیوں کا ان سے موازنہ کر رہے ہو،
और उससे बढ़कर ये कि ये उनकी तारीफें कर रहा है। मैं समझ गया कि तुम ये काम नहीं कर सकते। ये कहकर वो वहां से जाने लगता है तो जाफर कहता है, तुम्हारे बाबा किलिच भी उनके पास गए और अनकरीब वो तुम्हारी बेइज्जती करेंगे। ये सुनकर वो उसका गिरेबान पकड़ लेता है और कहता है, मैं सिर्फ अल्लाह से डरता हूँ, ये तुम समझ लो। इसके बाद वो कहता है, मैं तुम्हें आखिरी मौका देता हूँ। ये कहकर वो वहां से चला जाता है। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर ये एपिसोड खत्म हो जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो को लाइक करें।